तुम क्या उस वक्त जागोगे जब तुम्हारे महलों की मस्जिद पर नोटिस लग जाएगी, दिस इज नॉट अ वक्फ प्रॉपर्टी? तुम क्या उस वक्त उठोगे जब दरगाहों के सामने नोटिस लग जाएगी, दिस इज नॉट अ वक्फ प्रॉपर्टी? तुम क्या उस वक्त उठोगे जब कब्रिस्तान में जाकर कह दिया जाएगा कि तेरे अब्बा की खबर पर तू शबे बारात के दिन आकर फूल नहीं चलाएगा, ये वक्त प्रॉपर्टी नहीं है? तुम उस वक्त रोगे, तुम उस वक्त जागोगे जब कयामत का सूर फूंका जाएगा, ये वक्त है उठने का। तुम उस वक्त रोगे, तुम उस वक्त जागोगे जब कयामत का सूर फूंका जाएगा, ये वक्त है उठने का। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। जैसे कि कल अलविदा जुमा गुजरा है और इस वक्त जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में एक मुद्दा चल रहा है वक्फ बिल बोर्ड को लेकर के, और जिसकी वजह से जंतर मंतर पर लाखों की तादाद में मुसलमान जमा हैं। लेकिन कल अलविदा जुमे के अंदर कौन सा ऐसा पैगाम सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों तक पहुंचा है अलविदा जुमे के दिन, और जंतर मंतर पर जो वक्फ बिल बोर्ड को लेकर के जो वहाँ पर लोग जमा है, तो आखिर क्या मामला हुआ? तो सबसे पहली चीज़ ये कि कल जुमे के लिए, अलविदा जुमे के लिए ये ऐलान किया गया कि तमाम शहरों के अंदर हर इलाके में जितने भी लोग हैं, जब वो अलविदा जुमे की नमाज पढ़ने के लिए जाएं तो वो अपने बाजू पर ब्लैक एक कपड़ा बांध कर के जाए, जो कि एक निशान हुआ करता है इस चीज़ का कि अगर किसी पर कोई जुल्म हो रहा है तो उस जुल्म को दिखाने का एक निशान हुआ करता है ताकि उससे नजात मिल सके। तो जितने भी शहर हैं हिंदुस्तान के अंदर, हर इलाके के अंदर जब लोग मस्जिदों के अंदर नमाज पढ़ने के लिए गए अलविदा जुमे की नमाज, तो सब लोगों ने अपने अपने बाजुओं पर वो ब्लैक पट्टी बांधकर उन्होंने नमाज को अदा किया। लेकिन एक जगह पर एक मामला ये पेश आया कि जब मुसलमान अपने हक की आवाज़ को उठा रहे हैं, जंतर मंतर पर जमा होकर के वो अपना हक मांग रहे हैं, और वक्फ बिल जो कि जीपीएस ने वक्फ बिल को जो कि पास कर दिया गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो लास्ट और क्लियर जो फैसला आना बाकी रह गया है, इस चीज़ को लेकर जो जंतर मंतर पर लोग जमा हैं, तो इसी चीज़ की बात को उठाते हुए लोग इस काम को कर रहे थे कि अलविदा जुमे की नमाज पढ़ने के लिए जब वो जा रहे थे अपने बाजू पर काली पट्टी को बांधकर जा रहे थे। लेकिन एक जगह पर पुलिस प्रशासन ने लोगों को जैसे ही जाते हुए देखा कि वो अलविदा की जुमा की नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हैं और सबके बाजू पर काली पट्टी बंधी हुई है, तो पुलिस प्रशासन ने उनको रोक लिया और रोकने के बाद सबकी पट्टियों को खुलवा दिया। आखिर ये कौन सी वजह ऐसी निकल कर के सामने आई कि जिसकी वजह से वो ब्लैक पट्टी को बाजू से खुलवाते हुए वो पुलिस प्रशासन वाले नजर आए? हालांकि इस हिंदुस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है और जो यहाँ का कानून है कि हर इंसान को अब उसका अपना अधिकार है कि वो अपनी हक के लिए आवाज़ को उठा सकता है, अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकता है। जब हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन इस चीज़ की इजाज़त दे रहा है कि अगर कोई किसी भी तरीके का धरना देना चाहे, प्रोटेस्ट करना चाहे, तो उसके लिए इजाज़त है, तो अगर मुसलमान शांतिपूर्वक तरीके से सिर्फ पट्टी को हाथों में बांधकर, बाजू में बांधकर अगर वो नमाज पढ़ने के लिए जा रहे थे, तो फिर पुलिस प्रशासन उनके बाजू से पट्टियों को खोलते हुए क्यों नजर आई? आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? तो बहुत सी जगह पर पुलिस प्रशासन ने लोगों के बाजुओं से उस ब्लैक पट्टी को खुलवा दिया, जो सिर्फ इस बात की तरफ इशारा कर रहे थे, पट्टी बांधने का मकसद और मतलब ओनली तमाम मुस्लिमों का यही है कि जो जंतर मंतर पर लोग लाखों की तादाद में जमा है कि वक्फ अमेंडमेंट बिल जो कि पास हुआ है वो रिजेक्ट होना चाहिए। अब जो उस पर क्लियर फैसला आने वाला है तो उस पर वो बिल्कुल रिजेक्ट होना चाहिए, बिल्कुल पास नहीं होना चाहिए। इसी चीज़ को लेकर, इस चीज़ के मिशन को तमाम मुसलमान आगे लेकर के जा रहे थे, लेकिन जंतर मंतर पर अभी वो मिशन चल रहा है और हर शहर के अंदर मुसलमानों ने अपने अपने तरीके से अलविदा जुमे के दिन इस चीज़ को जाहिर किया कि वो भी वक्फ अमेंडमेंट बिल को रिजेक्ट कराने के लिए वो भी उनके साथ खड़े हुए हैं। इसी वजह से उन्होंने अपने बाजू पर ब्लैक पट्टी को बांधा ताकि हुकूमत को पता चल जाए, सारे हिंदुस्तानियों को पता चल जाए कि तमाम शहरों का मुसलमान एकजुट है और वो अपनी आवाज़ को उठा रहा है और मांग कर रहा है इस बात की कि वक्फ अमेंडमेंट बिल ये रिजेक्ट होना चाहिए, ये पास हरगिज नहीं होना चाहिए।
اور تقریباً 10, 11 یا 12 دن ہو چکے ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں مسلمان، اب تو وہ لاکھوں کی تعداد اب 1.5-2 لاکھ تک پہنچ چکی ہے. اتنے لوگ جنتر منتر پر جمع ہیں صرف اس لیے تاکہ حکومت ہند اس چیز پر کوئی فیصلہ لے اور وقف امینڈمنٹ بل اس کو ریجیکٹ کرا دے. کیونکہ جو وقف کی سمپتی ہوا کرتی ہے، ایسا نہیں کہ یہ کسی انسان کا حق ہو، بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہوا کرتا ہے. کوئی بھی انسان ہو، اگر وہ اپنی کسی بھی پراپرٹی کو، کسی بھی جگہ کو اگر وہ وقف کرتا ہے تو کسی انسان کے نام پر وقف نہیں کرتا، بلکہ اس کو خدا کے نام پر وہ وقف کیا کرتا ہے. تو جو خدا کے نام پر وقف کی ہوئی پراپرٹی ہے، اگر حکومت ہند اس پر روک لگائے اور اس پر طرح طرح کے قانون لاگو کرے تو پھر یہ کہاں تک درست ہوگا. اس لیے جو وقف امینڈمنٹ بل ہے اس کو ریجیکٹ ہونا ہی چاہیے، اور تمام مسلمان اس چیز کی آواز بھی اٹھا رہے ہیں، اور جنتر منتر سے بھی اسی چیز کی آواز اٹھ رہی ہے، جو کہ لاکھوں کی تعداد میں مسلمان جمع ہیں، سب اپنے اپنے بیان دے رہے ہیں. اور بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے، انہوں نے بھی اپنی بات کو رکھا. انہوں نے بھی جب کل الوداع جمعے کی نماز کو ادا کیا تو بلیک پٹی کو اپنے بازو میں باندھ کر ادا کیا. ابو اعظمی، انہوں نے بھی یہی مشن اپنی اس شہر کے اندر چالو کیا کہ جب الوداع جمعے کے لیے نماز پڑھنے کے لیے لوگ گئے تو وہاں پر بھی تمام لوگ بازو پر بلیک پٹی باندھ کر کے وہ نماز پڑھنے کے لیے ادا گئے. یہ مشن ممبئی کے اندر، مہاراشٹر کے اندر، اتر پردیش کے اندر، مطلب بہت سارے صوبوں کے اندر اس چیز کو، بلیک پٹی کو ہاتھ میں باندھ کر نماز پڑھنے کا، جو نماز پڑھی گئی، اس طریقے کا جو پروٹیسٹ اور یہ ظاہر کیا گیا کہ ہم وقف بل کے خلاف ہیں، تو اس چیز کے بارے میں تمام لوگ ایک جٹ ہوتے ہوئے نظر آئے. تو تمام لوگوں کی اس متفقانہ اتحاد کو دیکھ کر کے دل کو بڑا سکون ملا کہ تمام لوگ بالکل جاگروک ہیں. ان کو معلوم ہے کہ ہاں یہ وقف بل، جو اس میں سنشودھن بل جو ہو رہا ہے، یہ غلط طریقے سے ہو رہا ہے. اس کے اندر جو بھی اس کو پاس کیا جا رہا ہے ہرگز پاس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کو ریجیکٹ ہو جانا چاہیے. تمام ہندوستان کے مسلمان اس چیز پر بالکل جاگ چکے ہیں اور وہ اسی چیز کو ہر شہر سے ظاہر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو آپ تمام حضرات بتائیے کہ کیا آپ نے کل الوداع جمعے کی نماز کو اپنے بازو پر بلیک پٹی باندھ کر کے ادا کیا، یا ویسے ہی آپ نے الوداع جمعے کی نماز کو ادا کیا؟ اور کیا عید کے دن کا پلان بھی یہی ہے کہ الوداع، وہ عید کی نماز جب ادا کی جائے گی تب بھی کیا گھروں سے بلیک پٹی کو باندھ کر نکلا جائے گا، یا ویسے ہی نارمل طریقے سے عید کی نماز کو ادا کر لیا جائے گا؟ آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ اور آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہاں یہ وقف امینڈمنٹ بل یہ ریجیکٹ ہونا چاہیے یا پاس ہو جانا چاہیے؟ آپ اپنی رائے کو کمنٹ سیکشن میں ضرور دے کر کے جائیے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب تک ضرور شیئر فرمائیے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.